प्रोग्राम सलाम जेके देखने वाले सभी नाजरीन को हमारी तरफ से खुलूस भरा प्यार भरा आदाब, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम हो। सामीन नाजरीन, इस प्रोग्राम को आप इस वक्त गुलिस्तान न्यूज के नई दिल्ली स्टूडियो से बराह रास्त देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान इशफा गौहर और मेरे साथ मैं हूं आसिफ रशीद। सामीन, जैसा कि आप सबको मालूम है कि इस प्रोग्राम में हमारी हद्दुल मक़दूर ये कोशिश रहती है कि आपको ताज़ा तरीन सियासी, समाजी और इक़्तिसादी सूरत हाल से रूबरू करवाएं। न सिर्फ रियासत जम्मू कश्मीर की खबरों से आपको रूबरू करवाएं बल्कि मुल्क की अहम तरीन सियासी खबर से भी हम आपको रूबरू करवाएं ताकि आप चाय की चुस्कियों के साथ साथ सियासी और समाजी मामलात पर पूरी नज़र रख सकें। और इस उम्मीद के साथ कि जो मोहब्बत और प्यार आपकी तरफ से हमें मिलता है, जो फीडबैक आपका हमारे लिए होता है, वो हमारे लिए मशअले राह रहता है। और मुझे उम्मीद है कि जिस तरीके से आप हमारे प्रोग्रामों के बारे में लिखते आ रहे हैं, हमारे इस प्रोग्राम के बारे में भी अपनी आरा हम तक आप पहुंचाएंगे। और उसके लिए आप हमारे साथ ट्विटर, फेसबुक या व्हाट्सएप पर जुड़ सकते हैं या आप हमें मेल कर सकते हैं jknewsroom@gmail.com पर, ताकि हम इस प्रोग्राम को मजीद आपकी उम्मीदों के मुताबिक बना सके। जैसा कि पिछले कई दिनों से कुछ नाजरीन की तरफ से लगातार ये कहा जा रहा है कि इस प्रोग्राम में एक कंटेंट जो है वो कश्मीरी का भी हो। इंशाल्लाह हम इस पर कोशिश कर रहे हैं और आने वाले 1-2 दिनों के अंदर अंदर वो चीज़ भी शुरू की जाएगी कि आपको मुख्तसरन कश्मीरी में 5-6 खबरों का खुलासा पेश किया जाए ताकि उन लोगों को जो उर्दू पूरी तरह से ना समझ पाते हो उन तक कश्मीरी जुबान में खबर सुबह सुबह हम पहुंचा सके। इंशाल्लाह इसकी भी हम कोशिश कर रहे हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि अगले हफ्ते से ये चीज़ भी शुरू हो सके। बहरहाल आज जो खबरों का आगाज हम करने जा रहे हैं उनमें सबसे पहले जरा दिल्ली की सियासी खबर से हम आपको रूबरू करवाते चले। और पिछले कई दिनों से अगर हम पिछले साल 2018 की बात करें तो मुख्तलिफ एजिटेशंस को हमने देखा, चाहे ST/SC के मामले को लेकर था, रिजर्वेशन के मामले लेकर था या दीगर मामला को लेकर था। कभी भारत बंद तो कभी स्टेट बंद की बातें हमने देखी। लेकिन अब 2019 में चुनाव है और 2019 के चुनावों को मद्देनजर रखते हुए एक बार फिर एजिटेशनों का सिलसिला जो है वो तेज हो रहा है और जाट लीडरों की तरफ से इस बार मोर्चा जो है फिर से संभाला गया है और माना जा रहा है कि जो वादे उनके साथ किए गए हैं, मुख्तलिफ जाट संगठन जो लीडर्स हैं उनकी तरफ से बात जो कही जा रही है कि जो वादे उनके साथ किए गए थे रिजर्वेशन को लेकर, न तो पार्लियामेंट के अंदर और ना ही राज्यसभा के अंदर उस पर खुलकर बात की गई और ना ही सरकार ने अपनी मंशा को जाहिर किया है। और यही वजह है कि ऑल इंडिया जाट आकर्षण बचाओ महा आंदोलन जो है वो शुरू करने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, मध्य प्रदेश के अंदर। और ये मान रहे हैं कि आने वाले दिनों में वो हर जगह पर एहतिजाजी मुजाहिरा करेंगे क्योंकि उनका मानना है कि जो 10% रिजर्वेशन का कोटा उनके साथ वादे किए गए थे उस पर कोई काम नहीं किया गया और 7 दिन का अल्टीमेटम जो है इन्होंने सरकार को दिया है। धर्मवीर चौधरी जो चीफ कोऑर्डिनेटर है ऑल इंडिया जाट आकर्षण बचाओ महा आंदोलन, इनकी तरफ से कहा गया कि 7 दिन के अंदर अंदर अगर इस पर कोई हतमी फैसला मरकजी सरकार ने नहीं लिया तो उसके बाद पूरे मुल्क के साथ साथ उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली और महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के अंदर जबरदस्त एहतिजाजी मुजाहिरे छेड़े जाएंगे जिसकी पूरी जिम्मेदारी जो है वो रियासत और मरकजी सरकार पर होगी। इसके साथ साथ उनका यह भी मानना है कि जो मज़कूरा रियासतों के मेंबरान हैं, पार्लियामेंट मेंबरान हैं, लोकसभा के मेंबरान हैं, बतौर एहतिजाज उनके घरों के बाहर धरने भी दिए जाएंगे। तो आज से यह सिलसिला जो है वो शुरू हो रहा है। लगभग रिजर्वेशन का मामला न सिर्फ पूरे मुल्क के अंदर छा रहा है बल्कि जम्मू कश्मीर में भी रिजर्वेशन की आवाजें जो है वो आ रही है। इस पर हम आपको डिटेल में बताएंगे इसी प्रोग्राम में कि किस तरीके से रिजर्वेशन को लेकर एक सियासत और एक हवा बनने की कोशिश में मुख्तलिफ लीडरान जो है वो मैदान में कूद पड़े हैं और क्या उससे फायदा होगा, क्या नुकसान होगा, इस पर हम जरूर आपको अपडेट करेंगे। लेकिन अब जरा बढ़ते हैं अपनी अहम खबर की और हम आपको बताते चले कि रियासत जम्मू कश्मीर में मौसमी मिजाज के हवाले से, क्योंकि महकमा मौसमियात की पेशन गोई के मुताबिक जहां बालाई इलाकों के अंदर
آج برف باری کے امکانات ہیں اور کل رات ہم نے دیکھا کہ میدانی علاقوں میں بھی رات دیر گئے برف باری ہوئی ہے، جس کی وجہ سے درجہ حرارت میں تھوڑی سی بہتری جو ہے وہ نظر آ رہی کہ وہ یکبستہ ہوائیں اور جو پانی جس طریقے سے منجمد ہو رہا تھا اور ندی نالوں سے جو ریزرویئرز کی اور پانی جاتا تھا یا پھر ریزرویئر سے جو عام سپلائی کے لیے لوگوں تک جو پانی پینے کا جا رہا تھا اس میں کافی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، اس پر خبر یہ ہے کہ تھوڑی بہت راحت جو ہے وہ ملنا شروع ہو گئی ہے، لیکن فی الوقت خبر یہ ہے کہ رات دیر گئے سے بانیہال ٹنل کے آر پار برف باری کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے، اور ساتھ ساتھ برف باری کے ساتھ ساتھ جو ابھی تک کی خبر ہے چند علاقوں کے اندر موسلادھار بارشیں بھی جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ ڈوڈا، کشتواڑ، رامبن، رجوری اور پونچھ میں زبردست بارشیں بھی ہو رہی ہیں اور پہاڑی علاقوں میں برف باری بھی ہوئی ہے، جس کے نتیجے میں ابھی تک جو ہمارے پاس خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ آج محکمہ جو ٹریفک ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے سری نگر جموں قومی شاہراہ پر کسی بھی گاڑی کو آگے پیچھے جانے کی اجازت نہیں دی ہے، کیونکہ بانیہال اور قاضی گنڈ کے مقام پر برف باری ہوئی ہے۔ پھسلن کی وجہ سے اور احتیاط کی وجہ سے، احتیاط کو مد نظر رکھتے ہوئے فی الحال محکمہ ٹرانسپورٹ کی ٹریفک کی طرف سے جو ہے یہ بات سامنے رکھی جا رہی ہے کہ فی الحال آج کسی گاڑی کو آگے پیچھے جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ہمارے ساتھ اس وقت ایس پی ٹریفک نیشنل ہائی ویز مظفر شاہ صاحب بھی جڑ چکے ہیں تازہ ترین تفصیلات کے لیے، کیونکہ ایک واحد راستہ ہمارا پورے ملک کے ساتھ جوڑنے کا یہی سری نگر جموں قومی شاہراہ ہے، چاہے رامبن کے آس پاس کا ایریا ہو، اگر وہاں پر اس وقت بارشیں ہو رہی ہے تو پسیاں گرانے کا خطرہ ہے، بانیہال کا مقام ہو تو برف باری کی وجہ سے گاڑیوں کو صبح روکا گیا تھا، لیکن تازہ ترین گراؤنڈ سچویشن کیا ہے ہمارے ساتھ مظفر شاہ صاحب جڑ چکے ہیں۔ بہت بہت شکریہ مظفر صاحب ہمارے ساتھ صبح جوائن کرنے کے لیے۔ ناظرین ضرور جاننا چاہیں گے کہ موسم کا مزاج سری نگر کے اندر قدرے بہتر تو نظر آ رہا ہے، لیکن بالائی علاقہ یعنی ٹنل کے آس پاس کے ایریا کے اندر صبح سے ہی ایک بار پھر درمیانہ درجے کی برف باری جو وہ ہو رہی ہے، اور ٹنل کے اس پار رامبن اور آس پاس کے علاقوں کی اگر بات کروں تو بارشوں کی خبر ہمارے پاس مصدقہ طور پر موصول ہو رہی ہے۔ کیا کچھ ٹریفک محکمے کا پلان ہے؟ کیا آج سری نگر جموں قومی شاہراہ پر گاڑیوں کو چلنے کی اجازت ہوگی؟ دیکھیں، برف باری تو ابھی کنٹینیو ہے ٹنل کے ایریا میں، جب تک کلیئرنس اس پرٹیکولر ایریا میں نہیں ہوگی تب تک گاڑیاں اس پہ نہیں چلیں گی۔ کلیئرنس کا کام جیسے شروع ہوگا اس کے بعد ہی ہم اسسمنٹ لیں گے کہ گاڑیاں چل پائیں گی اس پہ کہ نہیں۔ جب تک کلیئرنس پوری طرح سے نہیں ہوگی تب تک گاڑیاں ہم نہیں الاؤ کریں گے۔ مظفر صاحب، یہ خبر بھی آ رہی تھی کپواڑہ کے جو دیگر راستے ہیں جو ہمارا دوسرے ہائی ویز ہیں وہ بھی پچھلے کئی دنوں سے بند پڑے ہیں، تو کیا وہاں پر کوئی آمد رفت کی خبر ہے؟ دیکھیں، کپواڑہ میں پچھلے ایک آدھ دن سے زیادہ برف ہو رہی ہے، رات کو بھی برف ہو گئی ہے، کلیئرنس کا کام شروع ہو گیا ہے، پوری طرح سے روڈ کلیئر نہیں ہو گئے ہیں۔ جب تک کلیئرنس پوری نہیں ہوگی تب تک گاڑیاں نہیں چل پائیں گی۔ مظفر صاحب، جو نیشنل ہائی وے پہ رات 6:30 بجے سے تقریباً ٹریفک جو بند ہوا تھا، ان میں زیادہ تر کون سی گاڑیاں ہیں؟ مال بردار گاڑیاں ہیں یا کچھ مسافر بھی ہیں جو نیشنل ہائی وے پہ اسٹینڈرڈ گاڑیاں ہیں کچھ؟ نہیں، دیکھیں، نیشنل ہائی وے پہ کل کیونکہ سری نگر سے جموں ٹریفک تھا، کل ساری گاڑیاں جو تھی انہوں نے کراس کر لیا ٹورڈز بانیہال اور بطرف رامبن۔ انفیکٹ ایوری وہیکل اس میں جتنی بھی گاڑی تھی انہوں نے تو جموں بھی کراس کر لیا، تو کوئی گاڑی سٹینڈرڈ نہیں ہے۔ آج پلان کے مطابق جو ٹریفک چلنا ہے وہ جموں سے سری نگر چلنا ہے، لیکن جو پریڈکشن تھی، فورکاسٹ جو تھا، اس وجہ سے اس پہ جو ہمیں فائنل کال لینی تھی، آج سویرے لینی تھی، موسم کا حال دیکھ کے۔ اب رات کو کیونکہ برف ہو گئی ہے، اس پرٹیکولر ایریا میں کوئی گاڑی سٹینڈرڈ نہیں ہے۔ اگر کلیئرنس کا کام جلدی ہوتا ہے اور زیادہ برف دن کو نہیں ہوتی ہے تو انشاءاللہ آئی ایم ہوپ فل کہ اگر کوئی گاڑی جو جموں میں ہے تو اس کو اجازت دی جائے گی، لیکن یہ سارا ڈپینڈ کرتا ہے کہ برف باری کتنی ہوگی اور سڑک کا جو ہے سٹیٹس کیا رہے گا دن بھر۔ بہت شکریہ مظفر شاہ صاحب ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے۔ فی الحال سری نگر جموں قومی شاہراہ پر
تازہ برفباری کی وجہ سے گاڑیوں کی آمدرفت کو روک دیا گیا ہے. اگر موسمی حالات بہتر رہے تو دن میں دوبارہ میٹنگ ہوگی اور اس کے بعد فیصلہ لیا جائے گا کہ کیا گاڑیوں کو جموں سے سری نگر کی اور آنے کی اجازت ہے یا نہیں ہے. فی الحال خبر جہاں ایک طرف سے یہ آ رہی ہے، وہیں پر کل کی اگر ہم بات کریں تو کل جس طریقے سے مطلع ابرآلود رہا تھا، دھند بھی تھی، تو سری نگر شہر کے اندر آنے والی فلائٹیں، جو سری نگر ایئرپورٹ پر آنے والی فلائٹیں 4 فلائٹیں تھیں، وہ کل کینسل بھی کرنی پڑی تھی. لیکن صبح کی فلائٹوں کے بارے میں جو اپڈیٹ ہمارے پاس ہے وہ فی الحال روٹین میں بتایا جا رہا ہے. لیکن جہاں تک درجہ حرارت کی بات کریں، کرگل کے اندر رات کا کم سے کم درجہ حرارت -9.7 ڈگری ریکارڈ کیا گیا اور دراس کے اندر -12.8 ڈگری سیلسیس جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے. اور اسی طریقے سے دن میں درجہ حرارت جو لیہ کا تھا وہ 4.6 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. تو کل ملا کر دیکھا جائے تو فی الحال محکمہ موسمیات کی جو پیشن گوئی ہے وہ آج بعد دوپہر تک ہے اور مانا جا رہا ہے کہ بعد دوپہر کے بعد موسم ہلکا ہلکا بہتر جو ہے وہ ہو سکتا ہے. لیکن لداخ صوبے سے جو خبر ہمارے پاس ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پر بھی مختلف مقامات پر برف باری کا سلسلہ جو ہے وہ رات بھر دیکھنے کو ملا تھا، جس سے کسانوں کے اندر بھی کافی خوشی کی لہر ہے. لیکن ساتھ ساتھ جو لوگ درماندہ ہوتے ہیں وہ کافی پریشانیوں میں مبتلا ہے. بہرحال امید یہ کریں کہ موسم کا مزاج بہتر ہو اور عبور مرور کی سڑکیں جو ابھی بھی بند ہے وہ کھل جائیں. چاہے نارتھ کشمیر کی بات کریں، اسپیشلی ساؤتھ کشمیر تو آلموسٹ کھول دیا گیا ہے، لیکن نارتھ کشمیر کے بالائی علاقے جو ہمارا فارورڈ ایریاز ہے وہ ابھی بھی بند پڑے ہیں، تو وہاں تک رسائی ممکن ہو سکے، موسم کا مزاج بہتر ہو. تو یہ بات سری نگر جموں قومی شاہراہ یہ جو تازہ تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں یہ آج صبح کی تصویریں ہیں اور لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ جواہر ٹنل کے آس پاس ابھی بھی برف باری کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. تو ایسے میں ایس ایس پی ٹریفک مظفر شاہ صاحب نے انہوں نے بھی آپ کو ابھی بتایا کہ جس طریقے سے موسم میں جیسے جیسے بہتری ہوگی اور امید ہے کہ اگر موسم صاف رہتا ہے تو ایسے میں ہی جموں سے سری نگر کی طرف گاڑیاں چھوڑی جائیں گی. جبکہ جموں کے بھی کچھ بالائی علاقوں میں خاص طور سے اگر پتنی ٹاپ کی بات کریں، نتھا ٹاپ، بدرواہ، ڈوڈا، پنچ، دھیرا گلی، یہ تمام جو بالائی علاقے ہیں یہاں پہ برف باری جو آج درمیانی درجے کی برف باری ہوئی ہے اور ابھی بھی پہاڑوں پہ برف باری ہو رہی ہے اور اس کا اثر میدانی علاقوں میں دیکھا گیا کیونکہ وہاں پہ بہت زیادہ بارش ہو رہی ہے. تو ایسے میں جو چاپر سروس کٹرا ماتا ویشنو دیوی جو جانے والے شردھالو تھے ان کے لیے وہ کل بھی بیچ میں کچھ ٹائم کے لیے ایک بار ڈسٹرب ہوئی، روکنا پڑا اور آج دوبارہ اگر ترکوٹا ہلز پر جہاں برف باری ابھی ہو رہی ہے وہاں اگر موسم صاف رہتا ہے تو ایسی صورت میں ہی دوبارہ چاپر سروس کو سٹارٹ کیا جائے گا. چلیے اب ذرا بڑھتے ہیں اپنی ایک اور خبر کی اور خبر ذرا کرتے ہیں سیاسی اعتبار سے، کیونکہ سیاسی پارا جو ہے وہ ریاست کے اندر کافی تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے. جہاں موسمی مزاج ٹھنڈا ہے لیکن سیاسی مزاج جو ہے وہ ہر دن بڑھ رہا ہے اور لگاتار اب پریس کانفرنسوں کا سلسلہ تیز کیا جا رہا ہے اور میڈیا انٹریکشنز کے ذریعے سے بات اور پارٹی کی بات کو عوام تک پہنچانے کے لیے کوششوں کا آغاز ہو چکا ہے. اور اسی سلسلے میں کل کی اگر ہم بات کریں تو رات دیر گئے پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کی طرف سے پریس کانفرنس کی گئی اور پریس کانفرنس اس وقت کی گئی جب ایک پارٹی کے سینئر لیڈر الطاف بخاری نے پارٹی چھوڑنے کا انہوں نے دعویٰ کیا اور پی ڈی پی نے اس بات کا دعویٰ پیش کیا کہ انہیں پارٹی سے برطرف کیا گیا. اس بیچ کل کی پریس کانفرنس جو تھی وہ سیدھے جموں صوبے کو بلانگ کرتی ہے اور کل سابق وزیر اعلیٰ نے کہا کہ جموں میں مخصوص طبقے کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. پی ڈی پی کی صدر محبوبہ مفتی نے کہا کہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو اس کے سنگین نتائج برآمد ہو سکتے ہیں. پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی نے کہا کہ جموں میں بعض شرپسند عناصر مسلمانوں بالخصوص گوجر طبقے کو ہراساں کر رہے ہیں جس کے نتائج سنگین نکل سکتے ہیں. سری نگر اپنی رہائش گاہ پر پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے محبوبہ مفتی نے کہا کہ مخلوط سرکار گرنے کے بعد دسمبر 2018 میں گجروں کے خلاف انسداد تجاوزات مہم کے دوران جموں کشمیر میں 33 خانہ بدوش کنبوں کو جگہ خالی کرنے کی نوٹس ارسال کی گئی ہے. جبکہ بحثتی وزیر اعلیٰ انہوں نے واضح ہدایات دی تھی کہ جب تک پوری طرح سے قبائلی پالیسی مرتب نہیں کی جائے گی تب تک اس طریقے کی کوئی کارروائی نہیں. طریقے سے کارروائی ہو رہی ہے وہ محض ایک طبقے کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک الزام ان کی طرف سے یہ لگایا گیا. دوسری بات جو ان کی طرف سے رکھی گئی ہے وہ یہ رکھی گئی ہے کہ حالات کو
کریمنلائز کرنے کے لیے اس طریقے کی سچویشن جو ہے وہ بنائی جا رہی ہے، اور یہ سچویشن نہ صرف جموں میں ابھر کر سامنے آئے گی بلکہ اس کے سنگین نتائج جو ہے وہ پوری ریاست کے اندر نکل سکتے ہیں۔ اور تیسری بات جو انہوں نے ساتھ ساتھ دہرائی، انہوں نے کہا کہ پی ڈی پی اقتدار کے لیے نہیں بلکہ عوامی جذبات کی ترجمان ہے، اس لیے وہ یہ باتیں کرتی رہیں گی چاہے جس کو اچھا لگے یا برا لگے۔ جموں میں مخصوص طبقے کو نشانہ بنانے پر کل جو یہ پریس کانفرنس ہوئی ہے اس پر ہم کوشش کریں گے کہ اب ذرا ریئیکشن بھی اس پر ہو، کیونکہ کل جس طریقے سے یہ بات سامنے رکھی گئی ہے اس کے فوراً بعد مختلف طبقہ فکر کے لوگوں کی طرف سے بھی بات سامنے رکھی گئی اور بی جے پی نے اس کی بھرپور مخالفت بھی کی ہے، اور کہا گیا ہے کہ جس طریقے سے اقتدار سے بے دخل ہونے کے بعد محبوبہ مفتی اب مسلم سینٹرک اور سینٹیمنٹل سیاست کرنا چاہتی ہے، وہ دراصل پچھلے کئی عرصے سے یہ کرنا چاہتی تھی، لیکن سرکار کے اندر انہوں نے اس طریقے سے نہیں کرنے کی اجازت دی، اور اب جو وہ باہر آئی ہے تو انہیں پھر سے اپنی روایتی سیاست یاد آئی ہے۔ محبوبہ مفتی جنہوں نے کل سری نگر میں پریس کانفرنس کی، اور جب ان سے امید تو یہ کی جا رہی تھی کہ جس طریقے سے پارٹی سے ایک کے بعد ایک نیتاؤں کا جانا لگا ہوا تھا، اور ایک دن پہلے بھی پارٹی سے جو ہے یہ خبر سامنے آئی تھی کہ سینئر لیڈر جو فارمر ایجوکیشن منسٹر تھے الطاف بخاری، ان کو بھی پارٹی سے نکالا گیا تھا، لیکن ایسے میں جو امید تھی کہ کل ان تمام نیتاؤں کو لے کے محبوبہ مفتی کی کوئی سٹیٹمنٹ، کوئی ان کا بیان سامنے آ سکتا ہے، لیکن کل اس پریس کانفرنس کو اگر دیکھیں تو یہ 5 سے 6 منٹ کی جو پریس کانفرنس ہوئی، صاف طور سے گورنر انتظامیہ اور سینٹرل کی جو گورنمنٹ ہے اس پر سیدھے طور پر نشانہ سادھا، اور زیادہ اس میں جو الزامات عائد ہوئے وہ گورنر انتظامیہ پہ۔ محبوبہ مفتی کے مطابق کہ جس طریقے سے گجر اور بکروال سمودائے کے لوگوں کو آج ہراساں کیا جا رہا ہے، انہیں پریشان کیا جا رہا ہے، انہیں گورنر ستیہ پال ملک کی طرف سے یہ ایشورنس ملی تھی کہ ان لوگوں کے ساتھ اس طرح کی دوبارہ ان کو کوئی جو ہے کوئی ہراسمنٹ نہیں کرے گا۔ ٹھیک ہے آصف، اس وقت ہمارے ساتھ فارمر وائس چانسلر مسعود چودھری صاحب جوائن کر چکے ہیں۔ مسعود چودھری صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے۔ سوال سیدھے سے ہے جو ہم جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، اس سے گتھی کو سلجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بحث وزیر اعلیٰ ایک پالیسی مرتب کرنے کی بات انہوں نے کہی تھی اور کہا تھا کہ جب تک پالیسی نہیں بنے گی تب تک نہ ہٹایا جائے، لیکن جموں کے اندر آوازیں اور بھی ہیں، اور جس طریقے سے کل پریس کانفرنس ہوئی ہے، کس طریقے سے آپ اس پریس کانفرنس کو دیکھتے ہیں، اور کیا واقعی طور پر جو عکاسی کی گئی ہے وہ صحیح ہے یا صرف سیاست ہے؟ دیکھیے، جہاں تک کل کی پریس کانفرنس کا تعلق ہے، میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ محبوبہ مفتی جی جب یہاں ریاست میں وزیر اعلیٰ تھی، وہ ان کا بیانیہ اس وقت بھی ایسا ہی تھا، حتیٰ کہ جب یہ آصفہ کا کیس ہوا تو انہوں نے بڑا زبردست سٹینڈ لیا، اور اس کا رزلٹ یہ ہوا کہ 2 منسٹرز جو ہیں ان کو ریزائن کرنا پڑا جو بی جے پی کے منسٹر تھے۔ تو یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ ان کا کوئی پولیٹیکل یہ سٹیٹمنٹ ہے، کیونکہ جب وہ چیف منسٹر تھی تب بھی انہوں نے یہ خدشات ظاہر کیے تھے کہ جموں جو ایک جہاں شیر اور بکری کہا جاتا ہے کہ یہاں مساوات اور قومی ہمدردی اور یکجہتی اور آپس میں بھائی چارہ جو ہمیشہ مثالی رہا ہے اور انفیکٹ رہا بھی ہے، لیکن کچھ حالات پچھلے کئی سالوں سے ایسے ہیں کہ جموں کی دھرتی کو کمیونلائز کیا جا رہا ہے، اور جس میں محبوبہ مفتی نے اس کا خدشہ ظاہر کیا تھا، اور ایز اے چیف منسٹر بھی انہوں نے صحیح کچھ کہا تھا اور کرنے کی کوشش کی تھی کہ یہاں کٹھوا، جموں، سانبا، ادھمپور، جہاں یہ لوگ 2 یا 3 یا 4% ہیں، ان کو ہراساں نہ کیا جائے۔ اور مجموعی طور پر دیکھا جائے تو جموں کشمیر میں گجر جو ہیں وہ تیسری بڑی لسانی طاقت ہے، اور ایک گروہ ہے، ایک کنبہ ہے، ان کی اپنی تہذیب ہے، ان کا اپنا کلچر ہے، لیکن انفارچونیٹلی شیڈیول ٹرائب ہونے کے بعد بھی وہ جو شیڈیول ٹرائب کے ہی مراعات ہیں، یہ جیسے فاریکٹ ایکٹ کی جو امپلیمنٹیشن ہے یہ پورے بھارت میں ہے، تو جموں کشمیر میں کیوں نہیں ہے؟ تو میں نہیں سمجھتا کہ انہوں نے کوئی سیاسی بیان دیا ہے، یہ پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ صاحب جب گورنر رول ہوا اور ہم سمجھتے تھے کہ ذاتی طور پر بھی شاید میرا جو امپریشن ہے گورنر صاحب کے بارے میں وہ یہ کہ گجروں کو یہ بہتر جانتے ہیں، کیونکہ جس علاقہ سے
مبینہ طور پر یہ تعلق رکھتے ہیں، وہاں گجر اور دوسرے سمودائے جو ہیں وہ بڑے بھائی چارے اور اتفاق سے رہ رہے ہیں. تو ان کو پتا تھا کہ گجروں کی جو کنٹریبیوشن ہے جموں کشمیر میں اور ان کے بغیر رہا نہیں جا سکتا، اور جب یہ لڑتے ہیں وطن کے لیے شہید ہوتے ہیں تو پھر یہاں ڈیفنس منسٹر تشریف لاتے ہیں اور یہاں فوج کے اعلیٰ جرنیل تشریف لاتے ہیں اور ان کی سراہنا کرتے ہیں. لیکن جب ان کی کوئی مدد کی جائے، جب ان کی جو جینوئن ڈیمانڈز ہیں ان پر بات کی جائے، تو میرے خیال میں گورنر صاحب سے ہم زیادہ توقع رکھتے تھے. ابھی اس کے بیرکس ہو رہا ہے اور ممکن ہے کہ شاید انہیں ایڈمنسٹریشن کی جو یہ پیچیدگیاں ان کا پورا پتہ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں انٹینشنلی ایڈمنسٹریشن میں کوئی ایک ایلیمنٹ ایسا ہے جو کمیونلائز کرنا چاہتا ہے یہ سچویشن. مجھے یہی سمجھ نہیں آتی کہ 2% یا 3% یہ لوگ ہیں اور یہ خانہ بدوش ہیں. آپ بجائے اس کے کہ ان کو آباد کریں. 2 سال پہلے 3 سال پہلے یہاں وجے پور میں فائر ہو گیا، ایک بچے کو مار دیا گیا اس لیے کہ وہ پچھلے 20-25 سال سے وہاں آباد تھے اور ان کو اجاڑا جا رہا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو جس طرح سے جو بیان محبوبہ مفتی نے دیا ہے، ہمارے جو دوسرے بھی سیاسی رہنما ہیں یہاں پہ، یہاں نیشنل کانفرنس ہے یا کانگریس ہے، تو ان کو بھی کوئی ہمت سے کام کرنا چاہیے اور سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہنا چاہیے. ہلو، محبوبہ مفتی جو کہہ رہی ہیں وہ اسے صحیح مانتے ہیں آپ؟ میں تو یہ صحیح مان رہا ہوں. اور محبوب مفتی آج تو انہوں نے نہیں نہ کہا، اگر آج وہ کیونکہ اب الیکشن آ رہے ہیں اور آج یہ کوئی بیان دیتی تو شاید ہم سمجھتے کہ یہ ان کا کوئی سیاسی اس میں دخل ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ گجرس کی جموں پروونس میں ایک پرابلم ہے. ہاں، میری ایک شکایت میں محبوبہ جی سے یہ بھی ہوگی کہ ابھی جو لال دیت میں واقعہ ہو گیا 2-3 دن پہلے، اس کے بارے میں انہیں کچھ کہنا چاہیے تھا کہ یہ غریب لوگ ہیں، یہ خانہ بدوش ہیں اور ان کی جو مراعات ہیں وہ کانسٹیٹیوشنل گارنٹیڈ ہیں. اب چودھری صاحب ایک چیز جاننا چاہوں گا، جس طریقے سے ایک سمیلن وہاں ہوا تھا، ایک کانفرنس ہوئی تھی اور اس کانفرنس میں جس طریقے کے خدشات اور خیالات کا اظہار کیا گیا تھا اور اس کے بعد ہی ایک کنسنسس بنا کہ کوئی کنکریٹ سٹیپ جو ہے وہ سرکار کی طرف سے اٹھایا جائے، وہ جو خدشات اور جذبات کا اظہار اس کانفرنس کے اندر جموں کے اندر کیا گیا، کس حد تک آپ انہیں ریلیونٹ مانتے ہیں؟ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ جموں میں کچھ ایلیمنٹ ایسے ہیں جو اس کو کمیونلائز کر کے آنے والے الیکشن میں اس کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. میجارٹی جو کمیونٹی جموں میں ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ ان کے اس بہکاوے میں آ رہی ہے. پہلی بات تو یہ ہے، جموں میں جو بھائی چارہ تھا وہ ہمیشہ رہا ہے، اور جہاں کشمیر سے جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں، ڈوڈا سے، دوسرے ضلعوں سے، جو بغیر کسی تمیز کے، بغیر کسی مذہب کی تمیز کے یہاں پہ لوگ آباد ہیں اور بھائیوں کی طرح رہ رہے ہیں. لیکن یہ حقیقت ہے کہ پچھلے 3-4 سال سے یہاں پہ سچویشن کو کمیونلائز کرنے کی پوری اٹمپٹ کی جا رہی. یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ بھئی جس آدمی نے قتل کیا، جس آدمی جو قاتل ہے اس کو چھوڑ دیا جائے کیونکہ وہ دوسرے فرقے سے ہے، اور جو مقتول ہے، جو قتل ہوا، وہ دوسرے فرقے سے ہے. تو اس حد تک بھی لوگ جا سکتے ہیں. لیکن مجموعی طور پر میں یہ کہوں گا کہ ابھی تک سچویشن جو ہے وہ بڑی معتدل ہے اور ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی خدشات نہیں ہے. حالانکہ کوشش کی جا رہی ہے. اب یہ تو آگ تو کسی وقت بھی بھڑک سکتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب گورنر رول ہوتا ہے، جب پریزیڈنٹ رول ہوتا ہے، تو پارٹی کنسلٹیشن نہیں ہونی چاہیے. لیکن بہت بہت شکریہ مسعود چودھری صاحب اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے. ہم کوشش کر رہے تھے کہ میاں الطاف صاحب اور شجاع ظفر چیئرمین جموں مسلم فرنٹ سے بھی ہم بات کر سکیں، لیکن تکنیکی وجوہات کی بنا پر ان کے ساتھ ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا، کیونکہ کل جس طریقے سے سابق وزیر اعلیٰ نے اپنے خدشات کا اظہار کیا ہے، اس کے بعد مختلف جماعتوں کی طرف سے رد عمل بھی آیا ہے، اور اس رد عمل کے بیچ جو بات سامنے آ رہی ہے وہ یہی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس سسٹم کو روکا جائے. جو خانہ بدوشوں کے خلاف کارروائی ہو رہی تھی اس کو روکا جائے. چند لوگوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک بڑی سیاست ہے، لیکن چند لوگوں کی طرف سے یہ بات سامنے رکھی گئی کہ یہ ایک ایڈمنسٹریٹو میٹر ہے اور ایڈمنسٹریٹو پارٹ پر اس کو دیکھنا چاہیے اور اس پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. لیکن ضرورت یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے جو شیرازہ ہمارا ریاست کا ہے وہ بکھرے نہ، اور جو ہماری روایات ہیں وہ برقرار رہیں، تاکہ مستقبل کے اندر بھی وہ جو یہاں پر ہماری ثقافت کی ورثہ ایک ساتھ چلنے کا ہے
تو وہ ہمارے ساتھ ساتھ رہے. تو یہ ایک بڑی بات تھی جس کو لے کر ہم بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ بس اس وقت جڑ چکے ہیں شجاع ظفر صاحب. ظفر صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے. وزیر اعلیٰ صاحبہ سابق وزیر اعلیٰ صاحبہ کی طرف سے بیان آیا ہے, کس طریقے سے آپ اس بیان کو دیکھتے ہیں, اور کیا یہ صرف ایک سینٹیمنٹل سٹیٹمنٹ ہے یا گراؤنڈ ریئلٹی بھی کچھ اس طریقے کی ہے؟ یہ اشفاق صاحب, میں اس میں ایک چھوٹی سی بات کہنا چاہوں گا. یہ اس میں کچھ تھوڑی سی ریئلٹی بھی ہے اور اس میں ان کا تھوڑا سا ایموشنل ٹچ بھی دے رہی ہیں. جب یہ خود وزیر اعلیٰ تھی تو انہوں نے ایک گجر سمودائے جو مسلمانوں کا ایک بہت امپورٹنٹ سمودائے ہے, اس کو انہوں نے نگلیکٹ کیا اور ڈیلیبریٹلی نگلیکٹ کیا. اور یہ وجوہات یہ بہتر جانتی ہے. جب انہوں نے بی جے پی کے ساتھ ٹرک کیا تو یہ جانتی ہوں کہ ان کی وجوہات کیا تھی کیا نہیں تھی. اور ان زمن میں ہم لوگ ایک ڈیپوٹیشن لے کے میڈم محبوبہ مفتی سے ان کے آفس چیمبر میں ملے تھے, جہاں ہم نے ان کو یہ ساری باتیں واضح طور کلیئر کی کہ میڈم یہ جو امپورٹنٹ ہمارا یہ ایک سمودائے جو ہے گجر سمودائے ایک امپورٹنٹ ہے. اس امپورٹنٹ سمودائے کو ہم نگلیکٹ نہیں کر سکتے کیونکہ یہ دیش بھکت لوگ ہیں, یہ ہائی ریچز پہ بھی جاتے ہیں اور دودھ سپلائی کرتے ہیں اور ان کا بہت کنٹریبیوشن ہے. لیکن اس وقت محبوبہ مفتی صاحبہ نے ایک سمپل سا جواب دیا کہ میں کچھ نہیں کر سکتی. میں محبوبہ صاحبہ کا یہ بیان جو ہے وہ ایک قسم کا لالچانہ بیان کہوں گا. یہ لالچ بیان ہے کیونکہ جب یہ کرسی پر تھی تو انہوں نے اس سمودائے کے لیے کچھ نہیں کیا, مسلمانوں کے لیے کچھ نہیں کیا, کوئی کالونی نہیں بنائی. جب ہم نے انہیں کہا تھا کہ ایک کالونی بنائی جائے, وقف کی جو لینڈ ہے ان کو الاٹ کی جائے. اتنی وقف کی لینڈ ہے جموں میں, 70-80 ہزار کنال کی لینڈ ہے, ان کو الاٹمنٹ کی جائے تاکہ یہ اپنا ڈیری فارمنگ کا کام اچھی طرح سے کرا سکے. لیکن اس وقت محبوبہ صاحبہ نے کچھ اس سے بیان نہیں دیا اور آج یہ کہہ رہی ہیں کہ جی نکالا جا رہا ہے. دیکھیے 47 اور 2019 میں بہت فرق ہے. جموں کا مسلمان کمزور نہیں ہے معاشری طور پہ. ہمارا ہندو مسلمان سکھ ہمارا بھائی چارہ ہے. یہ جو بھی کچھ آج یہاں کمیونلائزیشن ہو رہی ہے یہ نان اسٹیٹ سبجیکٹی آ کے کر رہے ہیں. پھر ہم نے اس پہ سب کو کہا کہ بھئی یہ جو نان اسٹیٹ سبجیکٹو ہیں انہیں نکالا جائے, انہیں آئیڈینٹیفائی کیا جائے. کوئی گورنمنٹ آفٹر 1947 کسی گورنمنٹ نے اس چیز پر زور نہیں رکھا. اور میں اس میں ایک اور بات جوڑنا چاہوں گا. کشمیر ایک ایشو ہے, آپ سنسیریٹی سے اس ایشو کو لیجیے, سنسیریٹی سے اس کا حل نکالیے. مار داڑ, ڈیموگرافی چینج کے نعرے, گاؤں رینچنگ, یہ اس کا حل نہیں ہے. بھائی چارہ انسانیت ہی اس کا حل ہے. باقی رہا سوال کوئی کس کو کیسے نکل, نان اسٹیٹ سبجیکٹی جو ہے گجر سمودائے جو ہے یہاں کا وہ اسٹیٹ سبجیکٹی ہے اور وہ کہیں بھی رہ سکتا ہے, وہ کہیں بھی وہ اپنا لگا سکتا ہے, خرید سکتا ہے. میرا یہ ماننا ہے محبوبہ فیلئر تھی, وہ کچھ نہیں کر سکی, وہ کٹر پتلی رہی. ان کی دوران کرپشن اتنا بڑا, لینڈ مافیا بہت گروم کیا اور ان کے ہی دوران یہ ڈرگ مافیا نے بہت بڑا پیر پھنسا رہا ہے. باقی رہا مجھے افسوس ہے کہ آج یہ ہمارے گورنر صاحب بھی جو ہے یہ بھی کچھ ہمارے جموں خاص کر گجر سمودائے کے بارے میں سوچ نہیں رہے ہیں. یہ ایک بہت امپورٹنٹ سوسائٹی کا ایک حصہ ہے. ان کے بارے میں ان کو ایک کمپریہنسو پالیسی بنانی چاہیے, ان کے لیے کالونیز ہونی چاہیے. دیکھیے ابھی ایمس کا راستہ, ایمس میں جو یہ گجروں کو اٹھایا گیا جی, یہ پہلے آر ایس پورہ میں تھے. آر ایس پورہ بارڈر بیلٹ کو یہ ایک قسم کا یہ وہاں پر ان کو یہ حفاظت کرتے تھے, وہاں سے دور کرتے تھے. وہاں سے اٹھایا رام گڑھ آیا, رام گڑھ سے اٹھایا انہیں پھر یہاں پر اس جگہ پر جہاں پر ایمس بن رہا ہے وہاں پر لایا گیا. پھر میں اس زمین میں اپنے ڈویژنل کمشنر بنڈاری صاحب تھے, ان سے بھی میں ملا. میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا دیکھیے بنڈاری صاحب آپ نے وہاں 20-30 کنال زمین یہ لوگ اپنا ڈیری فارم کر رہے تھے, وہاں سے اٹھایا یہاں لایا. ہو سکتا ہے گورنمنٹ کی اپنی مجبوری ہو, گورنمنٹ کے اپنے کچھ کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو اب ان کو شجاع صاحب کیا میں صرف اتنا سمجھ پا رہا ہوں آپ کی بات چیت سے اور مسعود چودھری صاحب کی بات چیت سے کہ یہ ایک جینیون ایشو ہے اور ہیومینٹیرین گراؤنڈز پہ اس ایشو کو لینا چاہیے, نہ کہ پالیٹکس ہونی چاہیے.
मसूद चौधरी साहब एक वेटरन लीडर और एक बहुत अच्छे ब्यूरोक्रेट रहे हैं, पुलिस अफसर रहे हैं। वो जो उन्होंने कहा, कुछ शरारती तत्व जो है इसको कम्युनलाइज करके डाइल्यूट करना चाहते हैं। कुछ कभी ये कहते हैं कि डेमोग्राफी चेंज है, तो स्टेट सब्जेक्टिव इंसान है, वो तो कठुआ छोड़ के वो तो बॉर्डर के पास भी जमीन खरीद के रह सकता है। हम चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया शुजात साहब हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए। बात हो रही थी महबूबा मुफ्ती की प्रेस कॉन्फ्रेंस और जम्मू से रिएक्शंस जो आ रहे हैं वो हमने आपके सामने रख दिए हैं। अब जरा एक और बात की ओर चलते हैं और उसके बाद जरा ब्रेक पर भी हम जाएंगे, क्योंकि ब्रेक पर जाना भी काफी जरूरी है। लेकिन बात करते हैं वजीर आजम नरेंद्र मोदी के दौरे जम्मू कश्मीर के हवाले से, क्योंकि पहले ये बात आ रही थी कि शायद सिर्फ जम्मू में आएंगे, लेकिन अपनी रिवायत को बरकरार रखते हुए वजीर आजम साहब जो है वो जम्मू भी आएंगे, कश्मीर भी जाएंगे और लद्दाख भी जाएंगे, यानी तीनों सूबों के अंदर वो जा रहे हैं। और ये माना जा रहा है कि ये इलेक्शन की शुरुआत होगी, यानी इलेक्शन माहौल को तैयार करने के लिए, उसे और चार्ज करने के लिए वजीर आजम साहब का दौरा जो है वो उस एतबार से काफी अहम माना जा रहा है, क्योंकि रियासत के अंदर रीजनल पार्टियां जो है, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी हो, कांग्रेस हो या दीगर पार्टियां हो, वो अपने अपने तरीके से इलेक्शन कैंपेनिंग के अंदर जुट चुके हैं, पार्टी वर्कर्स को गियर अप कर रहे हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की तरफ से शायद ऑफिशियली जो है वो 3 फरवरी से ये कैंपेन शुरू किया जाएगा, जब वजीर आजम नरेंद्र मोदी जम्मू के अंदर 2 लाख, ये बताया जा रहा है कि 2 लाख की गैदरिंग होगी जिससे वो खिताब करेंगे। और कल इस बात का खुलासा जो है वो खुद पार्टी के सीनियर मोस्ट लीडर राम माधव ने एक जम्मू में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किया है, जिस दौरान उन्होंने वजीर आजम साहब के तरक्याती मंसूबों के हवाले से बात की और कहा कि फाउंडेशन स्टोन जो है वो 44,000 करोड़ रुपए की रखी जाएगी, जिनमें 35,000 करोड़ रुपया जम्मू के अंदर और 9,000 करोड़ रुपया जो है वो कश्मीर सूबे के अंदर जो है फाउंडेशन स्टोन्स रखी जाएंगी। उसके साथ साथ उन्होंने इस बात को भी दोहराया कि जिस तरीके से काम किया भारतीय जनता पार्टी ने कम कलील मुद्दत के अंदर, जो बड़े प्रोजेक्ट्स को हाथ में लिया और जिस तरीके से वो काम करना चाहती थी, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से बार बार रुकावटें खड़ी की गई, जिसकी वजह से ये मेगा प्रोजेक्ट्स जो है जिन पर संग बुनियाद बहुत पहले होनी चाहिए थी नहीं हो पाई। लेकिन अब हालात बदले हैं, अब संग बुनियाद पड़ी है और टाइम फ्रेम जो है वो सेट किया गया है इनको पूरा करने के हवाले से। और कल उन्होंने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि भारतीय जनता पार्टी अपने दोस्तों के साथ मिलकर चुनावी दंगल में उतरेगी और सरकार बनाने में कामयाब भी होगी। एक तो बात उन्होंने ये कही। दूसरी बात, उन्होंने पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को आगे बढ़ाते हुए ये कहा कि पहाड़ियों के लिए रिजर्वेशन का मामला जो है वो उनकी पार्टी के सामने है और पार्टी संगीन नोटिस उसका ले चुकी है और इसको अमली जामा पहनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेगी। जी बिल्कुल, जिस तरीके से नेशनल जनरल सेक्रेटरी भारतीय जनता पार्टी के कल पार्टी ऑफिस जम्मू में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने न सिर्फ जम्मू बल्कि कश्मीर के और साथ ही साथ जो पुंछ राजौरी में को जोड़ने वाले मेन प्रोजेक्ट्स हैं उनको भी लेके बात की, लेकिन एक अहम बात उन्होंने पहाड़ियों के लिए रिजर्वेशन की जो बात की कि उन्होंने एक इशारा दिया है कि 3 फरवरी से पहले जब प्रधानमंत्री जम्मू कश्मीर का दौरा करेंगे उससे पहले ही गवर्नर इंतजामिया इस फैसले पर ये फैसला ले कि रिजर्वेशन का जो मुद्दा काफी सालों से चल रहा है और अगर 1977-78 की बात करें तब से ये फाइल लगातार दिल्ली तक घूमती चली आ रही है, लेकिन बावजूद इसके बार बार उस फाइल को नजरअंदाज किया गया है। और अब जिस तरीके से चुनाव से पहले हर बार ये कहा जाता रहा है कि जो पहाड़ियों के लिए रिजर्वेशन है 5% का कोटा है या 7 का है, उसको वो जो है लोगों को दी जाएगी। लेकिन अब बुनियादी सवाल यह है कि आज तक जिस तरीके से बार बार चुनाव से पहले ये नाम लिया गया है, इस बार एक उम्मीद की किरण थोड़ी सी कहीं ना कहीं लोगों में जगी है, जो पहाड़ी समुदाय के खासकर लोग हैं, कि उनके रिजर्वेशन की आखिर कहीं ना कहीं बात हुई है, जो फाइल पिछले कई सालों से दबी पड़ी थी। और साथ ही साथ लद्दाख को डिविजनल स्टेटस की भी उन्होंने बात की और पहाड़ियों के रिजर्वेशन के अलावा जो खास तौर से उन्होंने प्रोजेक्ट्स का सबसे पहले नाम लिया, उनमें अगर जम्मू की बात करें तो 35,000 करोड़ के जो प्रोजेक्ट्स जिनका इनॉग्रेशन होना है वो भी बताया, और फाउंडेशन स्टोन को लेके जो प्रोग्राम्स होने हैं वो, और साथ ही साथ 9,000 करोड़ कश्मीर के। जबकि पहाड़ियों के लिए रिजर्वेशन का जो मामला पिछले 35 सालों से लटका पड़ा है, उसको एक बार फिर सरकार ने ये गवर्नर इंतजामिया से मांग की है कि जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी 3 फरवरी को जम्मू कश्मीर जाएंगे उससे पहले इस पर कोई फैसला लिया जाए।
चलिए, बात हो रही है वजीर आजम के दौरे जम्मू कश्मीर के हवाले से। 3 फरवरी को रियासत जम्मू कश्मीर का दौरा करेंगी। वजीर आजम साहब जो है वो 3 फरवरी को दौरा करने जा रहे हैं और इस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर राम माधव ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने अपने ख्यालात का भी इजहार किया और कहा कि किस तरीके से पार्टी बुनियादी सतह पर मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है और जो हालात बन रहे हैं वो इस बात की अक्कासी कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी अपने दोस्तों के साथ मिलकर रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर सरकार बनाएगी। हमारे साथ इस वक्त कुलदीप राज गुप्ता जी, जो फॉर्मर वाइस चेयरमैन पहाड़ी बोर्ड है, हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, गुड मॉर्निंग हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए कुलदीप राज गुप्ता जी। सवाल सीधा आपसे इसलिए पूछूंगा क्योंकि आप इस बोर्ड के वाइस चेयरमैन रहे हैं। एक बार फिर राम माधव साहब का यह मानना है कि वजीर आजम के दौरे से पहले, यानी प्राइम मिनिस्टर साहब जब 3 फरवरी को जम्मू कश्मीर के टूर पर आएंगे, उससे पहले गवर्नर साहब पहाड़ियों स्पीकिंग पीपल्स के लिए, पहाड़ी स्पीकिंग लोगों के लिए एक बड़ा तोहफे का ऐलान कर सकते हैं, रिजर्वेशन का ऐलान हो सकता है। किस तरीके से आप इसको देखते हैं और कितना फायदा जम्मू कश्मीर के उन लोगों को मिलेगा जो पिछले काफी अरसे से इस बात की मांग कर रहे थे? हाँ जी, हेलो जी कुलदीप जी, बोलूं मैं? जी जी जी। आजादी के 70 वर्षों से पहाड़ियों के साथ सतीला सलूक हो रहा है और पिछले 40 वर्षों से पहाड़ी स्पीकिंग जो लोग हैं वो शांतिपूर्वक जदोजहद कर रहे हैं और जो भी सरकारें रही पहले, उन्होंने भी पहाड़ियों को शेड्यूल ट्राइब देने का कहा, लेकिन अफसोस कि जो भी उस वक्त बैकवर्ड क्लास का चेयरमैन ना होने के कारण ये मामला ठंडे बस्ते में रहा। लेकिन जब से ये जो कोलिशन सरकार बनी बीजेपी और पीडीपी के साथ, तो इन्होंने पहाड़ियों को बैकवर्ड क्लास का जो चेयरमैन बना उससे रिपोर्ट तलब की, क्योंकि बैकवर्ड क्लास का पहले चेयरमैन नहीं था, चेयरमैन बना, उन्होंने रिपोर्ट तलब की और उसने रिपोर्ट दी कि पहाड़ी हर दृष्टि से पिछड़े हुए हैं। 70% लोग जो हैं ये एग्रीकल्चर का काम करते हैं और भेड़ बकरी पालते हैं और शांतिपूर्वक है, हमेशा अमन और शांति का इन्होंने पैगाम दिया। तो इस कोलिशन सरकार ने पहाड़ियों को 3% रिजर्वेशन देने की घोषणा की, लेकिन खेद की बात है कि हालांकि 3% कोई महीने नहीं रखता था, 5% हमारी डिमांड थी, लेकिन वो पास करके अपने गवर्नर के पास भेज दिया और गवर्नर ने इसके ऊपर कुछ ऑब्जेक्शन लगाया और ऑब्जेक्शन के बाद एक डेलीगेशन जो मेरी सरबराही के अंदर गया, जिसमें बड़े प्रमुख लोग थे उस के अंदर, और 1 घंटा गवर्नर के साथ बात हुई। उन्होंने माना, उन्होंने विश्वास दिलाया कि ठीक है हम इसको कर देंगे, लेकिन वो यहाँ से ट्रांसफर हो गए जो पहले गवर्नर थे। अब मुझे उम्मीद है ये जो नए गवर्नर आए हैं, जो लोगों की जो दहीना डिमांड्स है उसको पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं। कुलदीप राज जी, जिस तरीके से आपने भी 4 साल भी आप बोर्ड में रहे और अगर सेंटर से आपके ताल्लुकात की बात करें तो वो काफी अच्छे हैं, तो ऐसे में हर बार चुनाव से पहले पहाड़ियों को एक तरह से कहा जाए, उन्हें एक टॉफी दी जाती है कि ठीक है रिजर्वेशन आपको दी जाएगी, और जब इलेक्शन खत्म हो जाता उसके बाद 4-5 साल कोई बात ही नहीं होती। तो आप क्या उम्मीद करें कि ये जो बात हुई है इस वाकई संजीदगी से इस पे काम किया जाएगा? मुझे आशा है, क्योंकि एक बार मेरा प्रधानमंत्री जी से भी मुलाकात हुई मोदी साहब से, उन्होंने कहा कि हम इस पर विचार करेंगे, और दूसरी बार उनके जो एडवाइजर थे प्रधानमंत्री के, उनके साथ मुलाकात हुई, जिसके साथ मेरे साथ मुजफ्फर बेग जो थे MP
भी हैं PDP के, हम दोनों उनसे बातचीत हुई और उन्होंने भी आश्वासन दिलाया था कि पहाड़ियों को यह जो अधिकार है हम देंगे। लेकिन इस बात को हैरानी की बात है कि अभी तक इस मामले की को पाया तकमील तक नहीं पहुंचाया गया। चलिए, बहुत शुक्रिया कुलदीप राज गुप्ता जी हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए, बात रखने के लिए। फॉर्मर वाइस चेयरमैन पहाड़ी बोर्ड बता रहे थे कि लगातार उनकी तरफ से भी कोशिश की गई है, लेकिन जिस तरीके का इशारा कल भारतीय जनता पार्टी के कौमी जनरल सेक्रेटरी राम माधव ने दिया कि वजीर आजम के दौरे से कबल स्टेट के अंदर इस बात की अनाउंसमेंट हो सकती है। क्या ये हो सकता है, नहीं हो सकता है, आने वाले दिन बताएंगे। लेकिन फिलहाल वक्त यहां पर हो चला है एक छोटे से तिजारती वक्फे के उस पार आएंगे तो आपको बताएंगे कि जम्मू के अंदर केबल कार का हादसा पेश आया है, और साथ साथ आपको बताएंगे कि नए कॉलेज तो बने हैं, लेकिन कॉलेज बनने के साथ साथ एक बहुत बड़ा हंगामा भी शुरू हो गया है। दोनों खबरों पर तफसील के साथ हमारे साथ नुमाइंदे भी जुड़ेंगे और तजिया निगार भी जुड़ेंगे, लेकिन इस तिजारती वक्फे के फौरन बाद। बढ़ते पोल्यूशन और बदलते मौसम के साथ सर्दी, खांसी, जुकाम एक आम बात है। ऐसे में लीजिए मुल्तानी कुका कफ सिरप, ताकि बदलते मौसम के साथ आप न बदले। फास्टर है तो है 25% फास्टर चार्जिंग और बैकअप, लिव फास्ट इन्वर्टर और बैटरी। फास्टर है तो है। सारी साफ सुथरी चीजें सेहत के लिए अच्छी हो ये जरूरी नहीं, लेकिन हमारी सेहत से जुड़ी सारी बातें निश्चय ही शुद्ध होनी चाहिए। उसी प्रकार लायन डेट्स हमारी सेहत का ख्याल रखने वाले डेट्स को दुनिया में पहली बार तकनीक की मदद से बिना हाथों से छुए स्वच्छ प्रकार से पैक किया जाता है। लायन डेट्स, आखिर स्वच्छता ही सेहत की पहली सीढ़ी है। बरसों के भरोसे की कहानी कुछ सेकंड्स में देखें। आइए एंड्योरा मास्क की मदद से सही वजन पाकर, दुबलेपन को हराकर, पाई नई पर्सनैलिटी, पाया नया कॉन्फिडेंस, सपनों को सच करने का, अरमानों को जीने का नया रास्ता। एंड्योरा मास्क, बरसों से बेहतरीन, बरसों से भरोसेमंद वेट गेनर। Upkarma Ayurveda brings you pure Shilajit in resin form. It's really helped me. It works. Upkarma Ayurveda pure Shilajit. Upkarma Ayurveda balance your life. अगर आपको शुगर है तो खांसी के दौरान ले सकते हैं 100% आयुर्वेदिक तुलसी युक्त मुल्तानी कुका कफ लिक्विड विद नो एडिड शुगर, और कोई साइड इफेक्ट भी नहीं। This year marks the beginning of an era as gates of IDPS opened to cater the needs of our valued city. We are here with an objective to provide outstanding education. Our journey would not have been possible without the blessings of Almighty and dear parents who strongly reposed their confidence on us. On behalf of management, my heartfelt thanks to dear parents, staff and students for their continuous support. ब्रेक के बाद आपका फिर से इस्तकबाल प्रोग्राम सलाम जेके में, जो आप इस वक्त गुलिस्तान न्यूज से बराह रास्त देख रहे हैं। और अब जरा बात करते हैं जम्मू के उस अहम तरीन प्रोजेक्ट की जिसको लेकर पिछले कई सालों से सियासत भी हो रही है।
महामाया फ्लाईओवर यानी उस रोप वे की बात हम करेंगे जिस रोप वे को लेकर साबिका हुकूमत से लेकर आज के दिन तक बार बार पीठ भी अपनी अपनी धपधपाई गई और यह कहा गया कि इस फ्लाईओवर इस रोप वे के बनने से एक जम्मू को एक नया टूरिज्म हब जो है वो बनाने की कोशिश की जाएगी और इससे आम लोगों के साथ साथ जो सयाह वहां पर आएंगे उन्हें भी काफी दिलचस्पी बढ़ेगी। ये बात जो है वो उस रिपोर्ट के अंदर कही गई थी जब ये बात सामने रखी गई थी कि एक रोप वे ये जो गंडोला टाइप है इसको वहां पर लगाया जाएगा। और अब बात जो आ रही है वो सामने ये आ रही है कि इस रोपवे केबल कार में कल एक हादसा अचानक पेश आया है। पहले हम अपने नाज़रीन को ये बताते चले कि हादसा रात देर गए पेश आया है और ये टेस्ट ड्राइव चल रहा था जब अचानक एक केबल कटी है जिसके नतीजे में जो अमला इस रोपवे के अंदर था, इस रोपवे पर काम कर रहा था और उस कैबिन के अंदर था, वो अपना जो बैलेंस था वो खो बैठे और उस वजह से वो गिर पड़े जिसके नतीजे में ऑन स्पॉट एक की डेथ हुई, कुछ लोग जख्मी हुए और बादअज़ा उन जख्मियों को अस्पताल लाया गया। लेकिन अमले की जख्मी होने की खबर जो है वो खुद केबल कार प्रोजेक्ट को तकरीबन 22 मिनट या 30 मिनट के बाद लगा जब उन्होंने ये देखा कि कोई लाइन कटी हुई है जिसकी वजह से जो केबल कार पर जो काम चल रहा था उस पर फर्क पड़ा। तब जाकर उन्हें पता लगा कि कहीं पर गड़बड़ जो है वो हुई है। लेकिन फौरन उसके साथ साथ जो है वो कल एडवाइजर भी वहां पहुंचे, उन्होंने सरकार की तरफ से गवर्नर साहब की तरफ से रिलीफ का भी अनाउंस किया और जो जख्मी हैं उनकी इयादत भी की। विनोद कुमार जी हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं। विनोद जी, अगर इस रोपवे की मैं बात करूं काफी इंपॉर्टेंट रोपवे है सियासी पॉइंट ऑफ व्यू से भी और डेवलपमेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से भी, लेकिन टेस्ट ड्राइव में ही जो फेलियर सामने आए हैं क्या इसकी भनक पहले नहीं लग सकती थी कि ये इस तरीके का हादसा हो सकता है? और एक और दूसरा ये कि जब ये माना जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर साहब का आना है और उससे पहले जल्दी जल्दी में ये सारा काम जो है वो फिनिश करने की कोशिश की जा रही है, तो जो टेक्निकल एस्पेक्ट है क्या उसको ध्यान में नहीं रखा जा रहा है? हाँ देखिए गौरव, आपने ठीक कहा कि पीएम की विजिट से पहले जितने भी प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट हैं उनको कंप्लीट करना चाहते हैं जो कंप्लीशन पर पहुंच चुके हैं। और कुछ दिन पहले ही आपने भी खबर की थी और कहा था कि तभी में से निकाला जा रहा है, खदान निकाली जा रही है, कंक्रीट निकाले जा रहा है। आपने वो टावर भी देखे होंगे कितने बिल्कुल नीचे से बिल्कुल खराब होने के कगार पर पहुंचे हैं। इस तरीके से कहीं ना कहीं लापरवाही बरती जा रही है, जल्दबाजी में इतना बड़ा नुकसान उठाना पड़ रहा है। लेकिन दूसरा एस्पेक्ट मैं आपको बताऊंगा कि पॉपुलर गवर्नमेंट के दौरान ऐसा नहीं होता था। जितना प्रॉम्प्ट एक्शन कल हुआ है, गवर्नर के एडवाइजर वहां पे पहुंचे हैं, उन्होंने सबसे मुलाकात की है और सबको तलब किया है और रिलीफ अनाउंस किया है, तो कहीं ना कहीं प्रॉम्प्ट एक्शन जो है राज्यपाल शासन राष्ट्रपति शासन के दौरान देखा जा रहा है, लेकिन लापरवाही भी साइमल्टेनियसली साथ साथ मुझे नजर आ रही है। तो अभी की क्या सिचुएशन है? क्या कुछ टेक्निकल लोगों का मानना है और जो केबल कार के जिम्मेदार हैं उनकी तरफ से क्या कोई बात सामने रखी गई कि आखिर क्या कुछ वजूहात है? देखिए, ये सारे के सारे एक दूसरे पे पल्ला झाड़ रहे हैं। जो केबल कार प्रोजेक्ट है, जो कारपोरेशन बनी हुई है, कम से कम उसको ऑन करना चाहिए कि उनकी गलती है, लेकिन फिलहाल वो इस चीज को ऑन करने के लिए तैयार नहीं है। वो इंसिडेंट कह के, दुर्घटना कह करके अपना पल्ला झाड़ रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इसकी इंक्वायरी होगी और जल्द ही जो इसमें मुलविस पाया जाएगा, जिसकी लापरवाही होगी, जिसकी गलती होगी, उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। क्योंकि ये नहीं है कि प्रधानमंत्री आ रहे हैं, आप आनंद फानन में आप इस प्रोजेक्ट को शुरू कर दीजिए। मैं एक और बता रहा हूँ, ये बड़ा पुराना प्रोजेक्ट है। जब से रेल कटरा गई थी उसके बाद से ये जो व्यापारी तबका है जम्मू का, वो लगा हुए थे। जिसकी जो कांग्रेस और एनसी की हुकूमत थी उन्होंने भी शुरू किया। अब बीजेपी की और पीडीपी की हुकूमत जब थी तब भी इन्होंने जोर जोर से इस प्रोजेक्ट का ढिंडोरा पीटते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपने देख लिया इसका रिजल्ट क्या निकला। विनोद जी, जिस तरीके से कुछ दिन बाद ही जो है इस अगर गंडोला की बात की जाए तो शुरुआत होनी थी एक तरह से और प्रधानमंत्री पहुंच रहे हैं, तो ऐसे में इसका एक नेगेटिव मैसेज या नेगेटिव इम्पैक्ट तो कहीं टूरिस्ट पे तो नहीं पड़ेगा, क्योंकि ट्रायल रन में ही फेल होना ये बहुत बड़ी लापरवाही है अपनी जगह। जी बिल्कुल, आप एक ट्रायल रन लिया जा चुका है ऑलरेडी, वो सक्सेसफुल था, लेकिन इस घटना के बाद एक मैसेज गलत जाता है। हमने वो मैसेज भी गलत ना जाए और जो लोग इसमें मुलविस है, टेक्निकल टीम पूरा इसको ऑन करे कि कहाँ कहाँ गलती है,
वहाँ दोबारा वो गलती ना दोहराई जाए, इन सब पहलुओं पर अब बात करने की जरूरत है। विनोद जी साहब, प्राइम मिनिस्टर विजिट पर भी छोटी सी बात जरा हो जाए, क्योंकि माना जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर साहब का विजिट 3 फरवरी को है और कल राम माधव साहब ने ये कहा कि 2 लाख से ज्यादा लोग जो हैं वो जलसे में होंगे। जलसा कहां पर होगा और किस तरीके की तैयारियां बीजेपी कीमे के अंदर चल रही है और क्या कुछ उभर कर सामने आ रहा है बीजेपी हेडक्वार्टर से? देखिए गौर, बाकी तंजीमों की तरह बीजेपी भी वैसी है, टारगेट दिए जाते हैं। जो एक्स मिनिस्टर रहे हैं, कंसर्न एमएलए रहे हैं, जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स रहे हैं, उनको टारगेट दिए जा रहे हैं कि आपने इतने इतने लोगों को लाना है और वो इस टारगेट को कर पे। 2 लाख की एक बहुत बड़ी संख्या होती है, 2 लाख पॉसिबल नहीं है, लेकिन ये कोशिश जरूर की जा रही है। और किस जगह पे ये पब्लिक रैली होनी, ये मैं आपको बता दूं, जो जगह एक्वायर की गई है ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट एम्स को लेकर के, उस जगह पे ये विजयपुर के थोड़ा सा आगे जाकर के, हार्डली आधा किलोमीटर आगे जाके पड़ती है, और उस जगह को समतल करने के लिए युद्ध स्तर पर काम चल रहा है और बहुत ज्यादा तादाद में लोग इस पर काम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया विनोद जी हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए और खबर पर तफसील के साथ बात करने के लिए। अब जरा फटाफट आपको बताते चले कि गवर्नर इंतजामिया ने गुज़श्ता दिनों एक बड़ा फैसला लिया था और कहा था कि तालीम को हर घर तक पहुंचाने के लिए नए कॉलेजों का क़याम अमल में लाया जाएगा और बाज़ाब्ता तौर पर लिस्ट मुश्तहर हुई कि किन किन इलाकों के अंदर नए कॉलेजेस का क़याम होगा। और लिस्ट मुश्तहर होने के बाद जम्मू से लेकर श्रीनगर तक मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाजी मुजाहिरों का सिलसिला तेज हुआ है और मुख्तलिफ सियासी लीडरों की तरफ से सड़क से लेकर डिप्टी कमिश्नरों के दफ्तर तक एहतजाजी मुजाहिरे किए जा रहे हैं। इधर सबसे पहले अगर डोडा की बात करें तो डोडा का बेला इलाका है, जहां पर कल लोगों ने जबरदस्त एहतजाजी मुजाहिरा किया और मांग की कि उनकी मांग को संजीदगी के साथ लिया जाए और डिग्री कॉलेज को वहां पर क़याम अमल में लाया जाए। वहीं पर अगर श्रीनगर की बात करें तो श्रीनगर के अंदर साबिक मेंबर असेंबली मुबारक गुल ने भी एहतजाजी मुजाहिरे किए हैं और एहतजाजी मुजाहिरे के दौरान उन्होंने मौजूदा सिस्टम पर सवाल उठाते हुए कहा कि शहरी श्रीनगर को जानबूझकर नजरअंदाज करने की कोशिशें की जा रही है। मुबारक गुल जो लगातार पिछले कई दिनों से एहतजाजी मुजाहिरा कर रहे हैं, उस पर उनका मानना है कि जब तक सरकार उनकी बात को नहीं मानेगी, क्योंकि जिस एरिया को उन्होंने आइडेंटिफाई किया है, जहां पर लैंड आइडेंटिफाई की गई है, वहां से गांदरबल जिले तक कहीं पर भी डिग्री कॉलेज नहीं है और श्रीनगर के अंदर डिग्री कॉलेज की जरूरत है, इसलिए इनके इलाके में डिग्री कॉलेज होना चाहिए, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर डिग्री कॉलेज होना चाहिए। और बाज़ाब्ता तौर पर अवामी एजिटेशन की बात जो है वो मुबारक गुल साहब करने की बात कह रहे हैं। इसके साथ साथ अगर हम देखें जो शांगस का एरिया है अनंतनाग के अंदर, वहां से भी खबर आ रही है कि वहां पर भी लोग जो है वो एहतजाजी मुजाहिरा कर रहे हैं और उनका ये मानना है कि वहां पर भी डिग्री कॉलेज का क़याम जो है वो होना चाहिए। इसी तरीके से रजौरी और पुंछ के कुछ इलाकों से भी इस तरीके की खबरें जो है वो मौसूल हो रही है कि वहां पर भी अवाम जो है वो नाराज है और कहा जा रहा है कि दूर दराज और पहाड़ी इलाकों के अंदर जिस तरीके से सिस्टम को इन्वॉल्व करने की जरूरत थी, जिस तरीके से बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने की जरूरत थी, शायद वो नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से वहां पर भी एहतजाज जो है वो किया जा रहा है। हमारे साथ मुबारक गुल साहब नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर भी है और लगातार एहतजाज कर रहे हैं कि उनके इलाके के अंदर जो है वो कॉलेज होना चाहिए। मुबारक गुल साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले जो मेरा सवाल है वो ये है कि गवर्नर साहब ने जब कॉलेज के क़याम की बात कही थी तो लगभग सभी लोगों से फीडबैक लिया गया था, तो क्या उस वक्त आपका फीडबैक नहीं गया था एडमिनिस्ट्रेटिव पार्ट पर, ताकि जब डिसीजन होता तो इस तरीके की बात सामने नहीं होती? मैं खुद ही पर्सनली जनाब अर्शद गनाई से मिला, उनसे बात की, मैं एडवाइजर रियाज से भी मिला और उसके बाद मैंने गवर्नर साहब से टाइम भी मांगा और उनकी ग्रीवेंस में भी डाला, चीफ सेक्रेटरी साहब को भी ड्यू लेटर लिखा और फाइनेंस कमिश्नर को भी लेटर लिखी और 2 बार धरने भी किए और प्रोटेस्ट भी किया। मेरा ये कहना है कि मेरे इलाके में जो ईदगाह का सदपुरा इलाका है वहाँ 65 कनाल लैंड आइडेंटिफाई किया उमर साहब की गवर्नमेंट में, लेकिन उसके बाद गवर्नमेंट चेंज हो गई तो उसके बाद असेंबली में अश्योरेंस दी गई बहुत बार हम आपको कॉलेज देंगे, क्योंकि ये ईदगाह का मामला ही नहीं है, शायरी खास का मामला है, क्योंकि इसमें जो हबकदल में भी कोई कॉलेज नहीं, कॉन्स्टिट्यूएंसी में कोई कॉलेज नहीं, ईदगाह में भी नहीं, जरीबल में भी नहीं
और हजरत बल की कॉन्स्टिट्यूंसी जोसोरा, बसपोरा, लाल बाजार और 90 रोड बहुत लंबा गांधरबल तक फैला हुआ है श्रीनगर, वहाँ भी कोई कॉलेज नहीं है। और बटमालू कॉन्स्टिट्यूंसी जो बख्शीपोरा, टागनवाई, कृषबल, पालपोरा, गोरीपोरा, संगम, कृषबल वगैरह, ये बहुत सारा लंबा इलाका है। नवा बाजार का इलाका है, सफा कदर का इलाका है। राइट साइड ऑफ द जहलिम अप टू गांधरबल जैसे बॉर्डर तक कोई कॉलेज नहीं है बॉयज का। एक कॉलेज जो है वो बख्शी साहब के जमाने में वुमेन्स कॉलेज नवा कदर बना है, और मशकूर हूँ उमर साहब का, उसने उसमें एडिशनल ब्लॉक दे दिया मेरे कहने पे। ये एक हमारे जो शहरी खास है, क्या सिर्फ हमें सिर्फ गार्बेज सादपुर में जमा करना है उसके लिए है, पैलेट गन्स के लिए है, हम इसमें गोलियों के लिए है। लेकिन मुबारक गुल साहब, उमर साहब के टेन्योर में भी सरकार रही और 96 में भी सरकार रही जब कॉलेज का कयाम अमल में लाया गया था, उस वक्त तो आपकी इतनी बुलंद आवाज सुनाई नहीं दी गई। जनाब हमेशा बुलंद आवाज सुनी, ये सारे मेंबर ये बोलेंगे आपको हाउस में, ये सारे पॉलिटिकल पार्टीज भी बोलेंगे, और जो ये सरकार थी, पीडीपी सरकार, बीजेपी सरकार थी, और बोर्ड मीटिंग में ये 65 कनाल लैंड माफिया खाना चाहता है, और इसलिए ये बनने, और इस सिटी में 65 कनाल कहाँ मिलेंगे आपको, फ्री ऑफ कॉस्ट है ये लैंड। और मुझे प्रॉमिस किया गया था कि हम आपको कॉलेज देंगे, और इसलिए मैंने फिर भी अब मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैंने ऑलरेडी रिक्वेस्ट डाली है गवर्नर साहब को, मैं उसे भी मिलूंगा, क्योंकि ये मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी की बात नहीं, ये सारे शहर के 6 लाख लोगों को कॉलेज नहीं है। माई डियर, आप इंडिपेंडेंट पैनल बिठाइए और एजुकेशनिस्ट को ही बिठाइए, क्योंकि राइट साइड ऑफ जहलिम के बच्चों को कोई कॉलेज नहीं है। इट इज नॉट अ मैटर ऑफ ईदगाह, इट इज मैटर ऑफ द शहरी खास 6 लाख पीपुल। 6 कॉन्स्टिट्यूंसी में कोई कॉलेज नहीं है, अप टाउन में कॉलेज है, डाउन टाउन में कोई कॉलेज नहीं है। मेरी गुजारिश होगी मीडिया से भी, आपसे भी, लोगों से भी, कि वो मुझे सपोर्ट कर। इसीलिए हमने प्रोटेस्ट किया था लाल चौक में पिछले दिनों वहां श्रीनगर में, लेकिन मुझे गुजारिश है कि हमारे साथ इंसाफ किया जाए। चलिए बहुत शुक्रिया मुबारक गुल साहब, वक्त की कमी की वजह से मैं आपको ड्रॉप कर रहा हूं यहाँ पर, हम इस पर और भी बात करेंगे आने वाले दिनों में, लेकिन चलते चलते खबर जरा दरहार राजौरी की भी आसिफ आपको बताएंगे। जी आसिफ जी, जिस तरीके से हमने कल आपको बताया था, आप हमारे बुलेटिन्स को भी लगातार देखते हैं, तो राजौरी से मोहम्मद खलील जो कि ओमान में मजदूरी करने के लिए गए थे, और पिछले 1 महीने से अगर बात करें तो उनका घर वालों से कोई राब्ता नहीं हुआ था, यानी आखिरी बार 22 दिसंबर को उनकी मां और उनकी जो अहलिया हैं उनसे फोन पे बात हुई थी। उसके बाद दोबारा उनसे कोई कांटेक्ट नहीं हो पाया, और 1 महीने के बाद सोशल मीडिया के जरिए पाकिस्तान से किसी ने एक फोटो टैग किया राजौरी के एक शख्स को, और उसमें उनकी मौत की खबर सामने आई, जिसके बाद उनके घर पर मातम पसरा है। और अब जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, वजारत खारजा और वज़ीर-ए-आज़म दफ्तर से उनकी अपील है कि उनके अजीज की जो मौत वाक़या हुई है उनकी लाश को वापस लाने के लिए उनकी मदद की जाए। लाश सऊदी अरबिया में पिछले कई दिनों से मॉर्चरी के अंदर है, और वो चलिए अभी तक की बड़ी खबर जो आ रही है वो जरा हम फटाफट आपको बताते चले कि इस वक्त चार शरीफ बड़गाम के अंदर, यानी जिला बड़गाम के चार शरीफ इलाके के अंदर झड़प शुरू हुई है। सिक्योरिटी एजेंसीज, राष्ट्रीय राइफल, सीआरपीएफ और जम्मू कश्मीर पुलिस की मुश्तरका कार्रवाई के बाद चार शरीफ इलाके के अंदर झड़प शुरू हुई है। बड़ी खबर इस वक्त आ रही है, इस वक्त जो बड़ी खबर आ रही है वो आ रही है बड़गाम जिले से, जहां पर चार शरीफ इलाके के अंदर एजेंसीज को इनपुट मिला था कि मुश्तबह अफराद जो है वो छुपे बैठे हैं, जिनकी तलाश के लिए बड़े पैमाने पर कोऑर्डिनेट सर्च ऑपरेशन चलाया गया था, जिस दौरान खबर आ रही है कि वहां पर गोली चली है, जिसके बाद पूरे इलाके के अंदर काफी खौफ और दहशत पाया जा रहा है। बड़ी खबर इस वक्त आपको हम बता रहे हैं जो बड़गाम इलाके से आ रही है, जहां पर सिक्योरिटी एजेंसीज, राष्ट्रीय राइफल, सीआरपीएफ और जम्मू कश्मीर पुलिस ने बड़े पैमाने पर कोऑर्डिनेट सर्च ऑपरेशन शुरू किया है, क्योंकि मुश्तबह अफराद की नकल हमल वहां पर पाई गई है, जिसके बाद इस पूरे इलाके के अंदर सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। हापतनार का इलाका चार शरीफ का इलाका है जिला बड़गाम के अंदर, जहां पर 2 या 3 मिलिटेंट छुपे होने की खबर मौसूल हुई थी, जिसके बाद पूरे इलाके का कॉर्डन किया जा रहा है और तलाशी कार्रवाई बड़े पैमाने पर शुरू की गई है। चलिए फिलहाल हमारे साथ
प्रोग्राम सलाम जेके में इस वक्त इतना ही। आप बने रहेंगे हमारे साथ, क्योंकि 11:30 बजे के बुलेटिन में हम आपको पूरा अपडेट करेंगे कि एनकाउंटर में क्या कुछ हुआ है और किस तरीके की सूरत हाल वहां पर बनी हुई है। और आपको साथ साथ ये भी अपडेट करेंगे कि आज चीफ सेक्रेटरी की सदारत में भी एक आला सतही इजलास इलेक्शन के हवाले से मुनक्किद होने जा रहा है, उस पर भी क्या अपडेट होगा ये हम आपको 11:30 बजे के बुलेटिन में डिटेल के साथ बताएंगे। फिलहाल हमारे साथ इस वक्त बस इतना ही। अल्लाह हाफिज।